मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं परवाज़ टीवी। परवाज़ टीवी खबरनामे में आप तमाम का खैर मक़दम है। तो आइए खबरों का आगाज़ करते हैं आज के हदीस मुबारक से। हज़रत सुबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स को इस हालत में मौत आए कि वो तकब्बुर, खयानत और कर्ज से पाक हो तो वो जन्नत में दाखिल हो गया। तिरमिज़ी 1572। आगाज़ खबरें से डालेंगे आज की सुर्खियों पर। सरपंच इंतखाबात की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल, इंतखाबी अमला और सामान पोलिंग मराकिज़ मुंतकिल, जिला इंतजामिया और पुलिस कमिश्नर के दौरे व हिदायतें। बाइक पर बोधन जा रहे माँ बेटे को लॉरी ने दी टक्कर, माँ की मौके पर मौत, बेटे की हालत तशवीशनाक। कुछ दिन खामोशी के बाद फिर खूनी सड़क हादसा, सड़क की तोसी व डिवाइडर्स की तामीर जरूरी, अवाम में गुस्सा व गम। शहर में चेन स्नैचिंग की बढ़ती वारदातें। सुबह सादिक शहर के दो अलग अलग मुकामात पर चेन स्नैचिंग की वारदात सीसी कैमरे में कैद, अवाम में खौफ। अब खबरें तफसील से। जिला कलेक्टर ने पोलिंग मराकज़ पर सहूलियत का मुआयना करने के बाद इत्मीनान का इजहार किया। कलेक्टर ने मुतल्लिका अहदेदारों को मशवरा दिया कि वह एहतियात से इस बात की जांच करें कि आया इंतखाबात के इनेकाद के लिए ज़रूरी मवाद मौसूल हुआ है या नहीं। जिला कलेक्टर टीवने कृष्णा रेड्डी ने मैदानी सतह पर भोदन रेवेन्यू डिवीज़न के तहत वनी, चंदूर और मूसरा मंडल परिषद दफातर में कायम करदा तकसीम मराकज़ में इंतखाबी सामान की तकसीम का मुआयना किया। उन्होंने तकसीम मराकज़ पर दस्तियाब सहूलियत का मुआयना करने के बाद इत्मीनान का इजहार किया। पीने के पानी की सहूलियत, मेडिकल कैंप, नाश्ता, खाने की सहूलियत, शामियाने और दीगर तमाम सहूलियत का इंतजाम किया गया है। और कलेक्टर ने दरियाफ्त किया कि क्या तमाम टीमें बशमूल पीओ और ओपीओ मौजूद हैं या नहीं। इस मौके पर खिताब करते हुए इलेक्शन ऑफिसर ने कहा कि अमले को पोलिंग का सामान बगैर किसी कमी के फराहम किया जाए। और कलेक्टर ने इन्हें मशवरा दिया कि वो एहतियात से चेकलिस्ट की बुनियाद पर इंतखाबात के इनेकाद के लिए ज़रूरी मवाद मौसूल हुए हैं या नहीं। उन्होंने अफसरान को हिदायत दी कि वो पोलिंग अमले के साथ साथ पोलिंग मराकज़ पर हिफाजती इंतजाम करने वाले पुलिस एहलकारों को ले जाने के लिए तैयार रखी गई गाड़ियों का मुआयना किया और मुकर्रर पोलिंग मराकज़ पर मुकर्रर वक्त पर पहुंचने के लिए एहलकारों की निगरानी करें। उन्होंने कहा कि पोलिंग के सामान बिलखुसूस बैलेट पेपर्स की नकलो हमल के दौरान पुलिस की हिफाजती मौजूदगी होनी चाहिए। उन्होंने आरओज़ को मशवरा दिया कि कोई भी मसला फौरी तौर पर इनकी तवज्जो में लाएं। इस मौके पर कलेक्टर और मुकामी अफसरान मौजूद थे। इस दौरान आम इंतखाबात के मुबस्सिर श्याम प्रसाद लाल ने नवीपेट मंडल परिषद दफ्तर में कायम डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर का दौरा किया। उन्होंने पोलिंग मटेरियल की तकसीम का मुआयना किया। भोदन डिवीज़न के पहले मरहले की ग्राम पंचायत इंतखाबात होने जा रहे। पुलिस ने इंतखाबात के दौरान किसी भी नाखुशगवार वाक़ये को रोकने के लिए वसी इंतजाम किए हैं। निजामाबाद पुलिस कमिश्नर साई चितनिया IPS ने आज भोदन डिवीजन में पोलिंग बूथ्स का मुआयना किया, जहां ग्राम पंचायती इंतखाबात के पहले मरहले का इनेकाद होगा। इस मौके पर उन्होंने बुनियादी तौर पर भोदन मंडल में सालूरा डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर और जाडी जमालपुर सालूरा कैंप, सालूरा मंडल में सालूरा पोलिंग मराकज़ का दौरा किया और गिनती की तैयारी किस तरह चल रही। इस मौके पर पोलिंग बूथ से मुतल्लिका अहदेदारों से बात करते हुए महकमा पुलिस ने ग्राम पंचायत इंतखाबात के पहले मरहले को मद्देनजर रखते हुए सख्त इंतजाम किए हैं। इस तनाज़ुर में बताया गया कि भोदन डिवीजन के अंदर तमाम पोलिंग बूथ्स पर पुलिस सिक्योरिटी और हिफाजती इंतजाम किए गए हैं। इंतखाबात के दौरान हिफाजती इक़दाम और अवाम अमन अमान बरकरार रखने के हवाले से हिदायत दी गई। कहा गया कि पोलिंग स्टेशनों पर बगैर किसी नामुनासिब सरगर्मियों, गिरोहबंदियों, लालचों या धमकियों के बगैर कड़ी निगरानी की जाए। आला तरजीह और हसास पोलिंग स्टेशनों पर इजाफी अमले की तैनाती के तनाज़े में चौकस रहने का मशवरा दिया गया। चूँकि 163 BNSS पोलिंग स्टेशनों के इर्द गिर्द 100 मीटर के दायरे में नाफिज है, इसीलिए इसे सख्ती से निगरानी करने का मशवरा दिया गया। 4 से ज्यादा लोग मौजूद न हो। उन्होंने हुक्म दिया कि इंतखाबी ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने में कोई हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। उन्होंने स्टाफ को नसीहत की कि वो शाइस्तगी और चौकसी से काम ले ताकि अवाम अपने वोट का हक दलीरी और खौफ के बगैर इस्तेमाल कर सके।
سی پی نے کہا کہ قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی اور عوام بغیر کسی اعتراض کے ووٹ دیں۔ اس موقع پر بھودن اے سی پی سرینیواس، بھودن ایس ایچ او وینکٹ نارائنا اور متعلقہ عہدیداروں نے شرکت کی۔ پولنگ کے لیے تمام ضروری انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ آج صرف ایک دن باقی ہے۔ ہر قسم کے امیدوار ووٹروں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کر رہے۔ مکمل تفصیلات دیکھتے ہیں۔ حکام نے بھودن ڈویژن کے بھودن، چندور، کوڈگیر، موسرا، پوتنگل، رینجل، رودروڈ، سالورا، ونی، ایڑپلی اور نوی پیٹ منڈلوں کے کئی گاؤں کے انتخابات کے پہلے مرحلے کے لیے تمام تیاریاں کر لی ہے۔ ووٹنگ اس مہینے کی 11 تاریخ کو صبح 7 بجے شروع ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی آج مقامی منڈل پریشد ڈیولپمنٹ دفاتر میں پولنگ مواد کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ حکام نے عملے کو صبح تک رپورٹ کرنے کا حکم دیا۔ پریزائڈنگ افسران کی قیادت میں عملہ دوپہر سے شام تک پولنگ اسٹیشنوں پر پہنچ گیا۔ 59 راستوں کو تقسیم کیا گیا اور اہلکاروں کی نقل و حرکت کے لیے گاڑیوں کا انتظام کیا گیا۔ ہر پولنگ اسٹیشن میں 2 پی اوز اور 2 او پی اوز ہوں گے۔ پنچایت آفیسر سرینیواس نے کہا کہ مائکرو آبزرو کے ذریعے مسلسل نگرانی جاری رہے گی۔ تاہم چونکہ آج واحد دن ہے، اسی لیے سرپنچ وارڈ سیٹوں کے لیے میدان میں موجود تمام سیاسی جماعتوں کے امیدوار رائے دہندوں کو دبانے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ پولنگ اس ماہ کی 11 تاریخ کو صبح 7 بجے سے دوپہر 1 بجے تک ہوگی۔ بھودن ڈویژن میں صرف 155 سرپنچ سیٹوں کے لیے 546 امیدوار میدان میں ہیں۔ 1060 وارڈ سیٹوں کے لیے 3066 امیدوار میدان میں ہیں۔ بھودن ڈویژن میں کل 2,48,585 ووٹرز ہیں۔ ووٹرز کے مطابق حکام نے 1,741 پولنگ اسٹیشنز قائم کیے ہیں۔ پولنگ صبح 7 بجے شروع ہوگی اور دوپہر 1 بجے ختم ہوگی۔ ووٹوں کی گنتی دوپہر 2 بجے شروع ہوگی۔ اس کے لیے 1,741 پی اوز اور 2,350 او پی اوز کو ضلع الیکشن آفیسر اور کلکٹر ٹی وی کرشنا ریڈی نے تعینات کیا ہے۔ ضلع کلکٹر ٹی وی کرشنا ریڈی نے متعلقہ عہدیداروں کو بغیر کسی ناخوشگوار واقعے کے پرامن ماحول میں انتخابی عمل کو جاری رکھنے کی ہدایت دی۔ انہوں نے تجویز دی کہ مشکل اور انتہائی مسائل والے علاقوں میں پولیس کی بھاری نفری تعینات کی جائے اور اگر پولنگ اسٹیشنوں پر پی او ایس اور او پی او ایس لالچ کا شکار ہو جائیں تو سخت کارروائی کی جائے۔ کلکٹر نے ضلع پولیس کمشنر سائی چتنیا کو پولیس کی تعیناتی کا مشورہ بھی دیا تاکہ ووٹنگ کا عمل آسانی سے جاری رہے۔ قطع نظر ووٹنگ کا پہلا مرحلہ دلچسپ ہونے والا ہے۔ سرت نگر کی تاریخی درگاہ حضرت سید ابراہیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ پر کلوہ کنٹلا کویتا کی حاضری۔ درگاہوں میں مفت برقی سربراہی کا حکومت سے مطالبہ۔ سرت نگر کی قدیم درگاہ حضرت سید ابراہیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ پر آج صدر تلنگانہ جاگرتی کلوہ کنٹلا کویتا نے بسط عقیدت و احترام حاضری دی اور چادر گل و غلاف مبارک پیش کیا۔ اس موقع پر مسجد ابراہیم کے امام صاحب نے کلوہ کنٹلا کویتا کی عوامی خدمت کی جاری سلسلہ بالخصوص ان کے جنم باٹا پروگرام کے تحت جاری دوروں کی کامیابی کے لیے دعا کی۔ بعد ازاں کلوہ کنٹلا کویتا نے مدرسہ ابراہیم کے معصوم طلبہ سے ملاقات کی، ان کے ساتھ خوشگوار وقت گزارا اور اس سال حفظ مکمل کرنے والے طلبہ کی گلپوشی کرتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کی۔ بعد ازاں میڈیا سے گفتگو میں کلوہ کنٹلا کویتا نے بتایا کہ جنم باٹا پروگرام کے تحت آج اسمبلی حلقہ سنت نگر کے مختلف علاقوں کے دورے کے دوران درگاہ حضرت ابراہیم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کا بھی موقع ملا۔ یہ تقریباً 400 سال پرانی درگاہ بتائی گئی ہے۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ریاست بھر میں مختلف درگاہوں پر حاضری کے دوران یہ بات واضح ہوئی ہے کہ وقف بورڈ کی غفلت کے باعث درگاہوں میں ضروری انتظامات نہ ہونے کے برابر ہے۔ کلوہ کنٹلا کویتا نے مطالبہ کیا کہ ریاست کی تمام درگاہوں کو مفت برقی سربراہ کی جائے تاکہ ان مقدس مقامات کی بنیادی اخراجات کم ہو سکے۔ انہوں نے بتایا کہ حال ہی میں انہوں نے کو مولا علی کا بھی دورہ کیا تھا جہاں عنقریب سالانہ تقریب منعقد شدنی ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ تقریب سے قبل تمام بہتر انتظامات مکمل کیے جائے، خصوصاً اندرونی حصے کی خستہ حال چھت کی فوری مرمت کی جائے۔ جے تلنگانہ ہم سنت نگر میں ہے، جاگرتی جنم باٹا پروگرام میں حیدرآباد کا دورہ ہے 5 دنوں کا، تو سنت نگر میں آئے ہیں۔ آتے ہی حضور کے پاس حاضری پیش کرنے کے لیے آئے ہیں۔ یہاں بہت ہی پرانی 400 ایئرس اولڈ درگاہ ہے اور یہ درگاہ میں یا پورے تلنگانہ بھر کے درگاہوں میں ہم ایک ہی سچویشن دیکھ رہے ہیں کہ وقف بورڈ سے جتنا کوآرڈینیشن ملنا چاہیے وہ کم ملتا ہے۔ سرکار کسی کا بھی ہونے دیجیے، وقف بورڈ سے کوآپریشن بہت کم ملتا ہے۔ وقف بورڈ کو تھوڑا زیادہ غور کرنا چاہیے سچویشنز پہ، کیونکہ صرف ڈونیشنز پہ یہ درگاہیں چل رہے ہیں۔ اور حال ہی میں مولا علی درگاہ بھی گئی تھی، وہاں عرس بھی آنے والا ہے اور یہاں آلریڈی چھت برس رہا ہے، گر رہا ہے، تو ایٹ لیسٹ ریپیئرس، وائٹ واش، یہ سارے چیزوں تو وقف بورڈ سے کرنا چاہیے۔ اور میرا تو ایک ڈیمانڈ ہے کہ ہر ایک درگاہ کو فری کرنٹ ملنی چاہیے۔ ریلیجیس پلیسز کو وہ بہت زیادہ برڈن ہو جاتا ہے اینڈ آف دا منتھ یہ ڈونیشن میں چلنے والے، تو یہ میرے جو جنم باٹا پروگرام میں مجھے بتایا جا رہے ہیں یہ ایشوز میں گورنمنٹ کے سامنے رکھوں گی اور یہ یہاں چھوڑیں گے نہیں، اس کو فالو اپ کریں گے، لیٹرز لکھیں گے
डिमांड करेंगे, क्योंकि वक्फ बोर्ड जो वेलफेयर के लिए है उनको दरगाहों के ऊपर एक स्पेशल केयर देना चाहिए, विज़िट हमेशा रहना चाहिए और डोनेशंस पे ज़्यादा नहीं चल सकते। बच्चे हैं जो हाफिज़ बनने वाले हैं, जो हमारे तहज़ीब को आगे लेके जाने वाले हैं, रिलीजन को आगे लेके जाने वाले हैं, उनके लिए केयर करना चाहिए। वो बहुत इंपॉर्टेंट है फैसिलिटी देना, और मेरे कोशिश तो वही रहेगा। थैंक यू। जय तेलंगाना। भोदन सब कलेक्टर विकास महातव ने सालूरा में इंतखाबी अमल का मुआयना किया। भोदन एसीपी श्रीनिवास ने हिफाजती इंतजाम की निगरानी की और तमाम आवाम से ताउन करने को कहा ताकि इंतखाबात पुरअमन माहौल में मुनक़िद हो। भोदन सब कलेक्टर विकास महातव ने सालूरा मंडल मरकज के सरकारी स्कूल में इंतखाबी सामान मुंतकिल करने के अमल का मुआयना किया। उन्होंने इंतखाबी इंतजामी अमले को मशवरा दिया कि वो बैलेट पेपर्स और बैलेट बॉक्सेस को बगैर किसी गलती के मुंतकिल करे और इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद को यकीनी बनाए। उनके साथ एमपीडीओ श्रीनिवास, सालूरा तहसीलदार शशि भूषण और कई इंतखाबी ओहदेदार भी थे। भोदन डिवीजन के अंदर तमाम पोलिंग स्टेशनों पर सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए। सालूरा मंडल सेंटर में पंचायती इंतखाबात के पहले मरहले के दौरान भोदन एसीपी श्रीनिवास ने पुलिस एहलकारों को कई हिदायत दी। उन्होंने तजवीज़ दी कि सिक्योरिटी में हिस्सा लेने वाले एहलकार पोलिंग अफसरान के साथ एक ही गाड़ी में सफर करें और कहा कि पोलिंग स्टेशन के 100 मीटर के अंदर किसी को भी आने की इजाजत ना दी जाए और हुक्म दिया कि पोलिंग स्टेशन जाने वाले वोटर्स मोबाइल फोन साथ ना ले जाएं। उन्होंने कहा कि डिवीजन भर में कुल 1200 पुलिस एहलकार इलेक्शन ड्यूटी सर अंजाम दे रहे और मसाइल से 2-4 पोलिंग स्टेशनों पर मजीद एहलकार तैनात कर दिए गए हैं। कुछ दिन खामोशी के बाद भोदन रोड पर फिर से खूनी हादसा। बाइक पर सवार मां बेटे को लॉरी ने टक्कर दी, जिसके नतीजे में मौके पर मां की मौत, बेटा शदीद जख्मी, हालत तशवीशनाक। 6 टाउन पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया। तफसीलात देखते हैं। मुकाम हादसे पर दिलखराश मनाजिर, आंखें अश्कबार। शहर के बोधन रोड अरसा पलीता डेयरी फार्म, ये सड़क इंतहाई खतरनाक साबित हो रही और वक्फे से यहाँ पर जानलेवा सड़क हादसे पेश आते रहते हैं। सुबह की अव्वलिन सातों में शहर के ऑटो नगर के रहने वाले मकबूल नामी नौजवान अपनी वालिदा के साथ वालिदा के इलाज के लिए निजामाबाद से बोधन बाइक पर जा रहे थे। अकबर बाग न्यू वेलकम होटल के करीब एक लॉरी ने बाइक को टक्कर दे दी। बाइक का तवाजुन बिगड़ गया, जिससे भयानक सड़क हादसा पेश आया। इस हादसे में बाइक पर मौजूद ज़ईफ खातून मौके पर ही फौत हो गई, जबकि मकबूल नामी शख्स शदीद जख्मी हो गया, जिसे तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। मुकाम हादसे पर दिलखराश मनाजिर देखे गए, जिससे आंखें अश्कबार हो गई। 6 टाउन पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया और कार्रवाई का आगाज किया। भोदन रोड पर इंतहाई अफसोसनाक दिलखराश सड़क हादसा। ज़ईफ वालिदा बरसर मौके हलाक, बेटा शदीद जख्मी। निजामाबाद मजलिस कायदी ने बर वक्त गवर्नमेंट हॉस्पिटल पहुंचकर ज़ेर इलाज शेख मकबूल की अयादत की। मरहूम अख्तरी बेगम की पोस्टमार्टम व जख्मी ज़ेर इलाज शेख मकबूल की बेहतर इलाज के लिए सुपरिटेंडेंट हॉस्पिटल से नुमाइंदगी। शहर के बोधन रोड शाहरा पर एक दिलखराश सड़क हादसा पेश आया। सुबह 8:30 बजे इस इंतहाई अफसोसनाक वाकये में डिवीजन 12 के रहने वाले शेख मकबूल अपनी ज़ईफ वालिदा अख्तरी बेगम के हमरा मोटरसाइकिल पर बोधन जा रहे थे कि निजाम पैलेस फंक्शन हॉल के रूबरू एक तेज रफ्तार लॉरी ने उन्हें पीछे से टक्कर मारी। ये हादसा इतना खौफनाक था कि मोटरसाइकिल पर सवार ज़ईफ खातून अख्तरी बेगम उम्र 80 साल की बरसरे मौके मौत वाक़ई हो गई। शेख मकबूल शदीद जख्मी होने पर इंतहाई नाजुक सूरत हाल में गवर्नमेंट हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। बताया जाता है कि शेख मकबूल के सर पर गहरी चोटें आई, जिसे इलाज की गर्ज से गवर्नमेंट हॉस्पिटल ICU वार्ड में रखा गया है। इस दिलखराश सड़क हादसा और अफसोसनाक वाक़ई की इत्तला मिलते ही निजामाबाद मजलिस कायदीन ने गवर्नमेंट हॉस्पिटल पहुंचकर शेख मकबूल की इयादत की। बादशाह सुपरिटेंडेंट गवर्नमेंट हॉस्पिटल से बात करते हुए शदीद जख्मी शेख मकबूल के बेहतर इलाज के लिए जोर दिया। बताया जाता है कि शेख मकबूल के अफराद खानदान में बीवी के अलावा 2 लड़कियां और एक लड़का शामिल है। साथ ही साथ मजलिस कायदीन ने पोस्टमार्टम रूम पहुंचकर मरहुमा अख्तरी बेगम के भाई व दीगर रिश्तेदारों से भी मुलाकात की और पोस्टमार्टम के मराहिल में दरकार मदद व भरपूर रहनुमाई का तयक़ुन दिया। टाउन सदर मजलिस शकील अहमद फाजिल ने ACP राजा वेंकट रेड्डी और 6 टाउन पुलिस ओहदेदारों से बात करते हुए लॉरी को जब्त करते हुए लॉरी मालिक और ड्राइवर पर सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया। ACP राजा वेंकट रेड्डी ने कहा कि लॉरी को जब्त और लॉरी मालिक और ड्राइवर को पुलिस अपनी तहवील में ले चुकी है।
اس خصوص میں ٹاؤن صدر مجلس شکیل احمد فاضل نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 2022 سابقہ تلنگانہ ریاستی حکومت کے دور اقتدار میں صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر نظام آباد مجلس قائدین نے میونسپل کونسل میں بودھن روڈ کی توسیع و 4 وے کے لیے قرارداد منظور کروائی تھی۔ اس سڑک کا افتتاح تو ہو گیا، پر افسوس سڑک کی توسیع اور 4 وے ٹریک کا کام آج بھی تعطل کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجلس کی نمائندگی پر میونسپل کونسل میں ارسا پلیتا سارنگپور 4 لائن ٹریک کے کاموں کے لیے فنڈز بھی منظور کیا گیا تھا اور ٹینڈر بھی طلب کیا گیا تھا۔ بعد کانگریس حکومت آنے کے بعد 1 سال قبل ارسا پلیتا سارنگپور 4 لائن ٹریک کے کاموں کا دوبارہ افتتاح کیا گیا، لیکن متعلقہ کانٹریکٹر کی جانب سے کاموں کا آغاز نہیں کیا جا رہا، جس کی وجہ سے بودھن روڈ کی تنگ دمنی اور خستہ حالت آئے دن جان لیوا حادثوں کا سبب بن رہی۔ نظام آباد مجلس قائدین وفد نے تلنگانہ ریاستی حکومت و ضلع انتظامیہ و محکمہ ارباب باشمول ضلع کلکٹر سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ وہ ارسا پلیتا سارنگپور 4 لائن ٹریک کے رکے ہوئے کاموں کا جلد از جلد آغاز کرے تاکہ روزانہ اس سڑک سے گزرنے والے راہگیروں و غریب عوام کو جان لیوا حادثات سے محفوظ رکھا جا سکے۔ اس خوفناک دلخراش حادثے کی اطلاع ملتے ہی گورنمنٹ ہاسپٹل پہنچ کر زخمی شیخ مقبول کی عیادت و بہتر علاج اور مرحومہ اختری بیگم کے پوسٹ مارٹم کے لیے بروقت نمائندگی پر شیخ مقبول کے افراد خاندان نے صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی، انچارج نظام آباد مجلس و رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بن عبداللہ بلالہ اور مقامی مجلس قائدین سے اظہار تشکر کیا۔ اس موقع پر ٹاؤن جنرل سیکرٹری محمد شہباز احمد، جوائنٹ سیکرٹری و سینئر کارپوریٹر اعجاز حسین، عبدالعلی باغبان، ارشد پاشا اور خلیل احمد، سید لطیف موجود تھے۔ آج نظام آباد میں ایک افسوسناک دکھ بھرا صبح کے اولین ساتوں میں ایک حادثہ پیش آیا، جس میں ایک بیٹا اپنی ماں کو بٹھا کر بائک پہ حیدرآباد بودھن کی طرف جا رہا تھا، تو ایک لاری سے زد میں آ کے ماں کا آن دا اسپاٹ انتقال ہو گیا اور بچہ بھی زندگی اور موت کے کشمکش میں۔ بہرحال یہ چیز جیسے ہی معلوم ہوئی، ہم تمام بھی یہاں پر آئے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہنا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو اتفاق سے جو حادثات ہو رہے، اس کی وجہ مین کیا ہے۔ وہاں پر نالج پارک سے لے کے سارنگا پور تک روڈ وائنڈنگ کا کام 2022-23 سے پینڈنگ میں، اگر وہ کام کرا کے اگر روڈ بڑی کرتے تو ہو سکتا ہے یہ واقعہ نہیں ہوتا۔ بہرحال ساتھ ہی ساتھ پولیس ڈپارٹمنٹ ٹرافک والوں کا بھی یہ کام ہے کہ وہ بڑے گاڑیوں کا نظم و نسق بہتر کرنے کے لیے اس کا بھی ایک لائحہ عمل تیار کرے، جیسا کہ یہ بائکس وغیرہ کا، یہ کاروں کا وغیرہ کا جو جیسا شہر میں کر رہے ہیں، بائی پاس نظام آباد ہوندو یا بودھن سے ویا یا ورنی روڈ سے ہوندو، یہاں پر روڈ بہت تنگ ہے اور چھوٹی ہے، اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اور وہاں پر خصوصاً ٹرافک کے مسائل کو دور کرنے کے لیے جوانوں کو رکھتے ہوئے، اور خصوصاً یہ گاڑیوں کو، خصوصاً لاری اونرز کو، ان کے ساتھ تمام ان کو پارکنگ کی ضرورت بھی ضروری ہے، کیونکہ بہت سارے گاڑیوں کو انشورنس وغیرہ کا پرابلم رہتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ فٹنس کا پرابلم رہتا ہے، اس کے باوجود بھی لوگ گاڑی چلا رہے ہیں، تو یہ بھی چیز ضروری ہے، یہ بھی چیکنگ ضروری ہے، تاکہ اتفاق سے ایسا کچھ حادثے پیش آتے ہیں تو اس میں وکٹم جو ہے اس کو کچھ سرکاری مراحت مل سکے۔ بہرحال ہمارے سی آئی صاحب، ایس آئی صاحب سے ہم نے ابھی بات کی، اور اے سی پی صاحب سے بھی بات کی، تاکہ یہ جو ڈیڈ باڈی ہے اس کو ہینڈ اوور کرنے کے لیے پوسٹ مارٹم کے لیے جلد سے جلد کریں، لیکن فیملی ممبرز بھی چاہ رہے ہیں کہ وہ اونرز کون ہے، کیا ہے، اس وجہ سے تھوڑا کام رکے ہوا ہے۔ ہم چاہتے ہیں جلد سے جلد یہ جتنا بھی بہتر ہو سکتا یہ کارروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ جو ڈیڈ باڈی ہے ان کے فیملی کو ہینڈ اوور کریں۔ چین اسنیچنگ کی بڑھتی ہوئی وارداتیں، خواتین میں خوف، مکان کے سامنے کام میں مصروف خواتین کے گلوں سے چین چھیننے کے 2 واقعات، شہر میں ہلچل، چین اسنیچر کا خوف، چین اسنیچنگ کی مکمل ویڈیو سی سی کیمرے میں قید۔ شہر کے فورٹ ٹاؤن پولیس اسٹیشن کے تحت ونائک نگر علاقے میں صبح تقریباً 7:30 بجے موٹر سائیکل پر سوار 2 سارق سروپا نامی خاتون کے گھر اس وقت پہنچے جب وہ اپنے گھر کے سامنے رنگولی بنا رہی تھی۔ ہیلمٹ پہنے حملہ ور اور موٹر سائیکل پر بیٹھا ہوا تھا۔
जबकि इसके पीछे एक और हमलावर ने मास्क और सर पर टोपी पहन रखी थी। मोटरसाइकिल से उतरने वाला हमलावर खातून के पास आया और इसे पता पूछने के बहाने से इसके गले से 2 तोले सोने की चेन का सरखा करते हुए मोटरसाइकिल पर फरार हो गया। इसी तरह का एक वाकया शहर के खसाब गली इलाके में पेश आया। खातून अपने घर के सामने खड़ी थी कि मोटरसाइकिल पर सवार हमलावरों ने इसके गले से सोने की चेन छीनकर फरार हो गए। मुतासरीन की जानिब से मुतल्लिका थानों में इन दोनों वाकयात की शिकायत करने के बाद मुकदमा दर्ज कर लिया गया और तफ्तीश जारी है। ताहम हमलावरों के मोटरसाइकिल पर आने, खातून के गले से सोने की चेन छीनकर फरार होने के मनाजिर वहां के सीसीटीवी कैमरों में रिकॉर्ड हो गए। पुलिस ने सीसीटीवी कैमरों की फुटेज का जायजा लेने के बाद खुसूसी टीमें तश्कील देकर हमलावरों की तलाश शुरू कर दी। ऑटो ड्राइवर की लापरवाही से एक तालिबे इल्म जान की बाजी हार गया। ये वाकया कामरेडीज लेके जोकल मंडल के सावर गाँव में पेश आया। तफसीलात देखते हैं। कामरेडीज लेके जोकल मंडल के सावर गांव में तलबा को स्कूल ले जाने वाला ऑटो उलट गया। इस हादसे में 10वीं जमात के तालिबे इल्म प्रणीव की सर पर शदीद चोटें आई और उसकी मौके पर ही मौत हो गई, जबकि 14 दीगर तालिबे इल्म जख्मी हुए। यह हादसा उस वक्त पेश आया जब वो सावर गांव से खांडे बलोर सरकारी स्कूल जा रहे थे। मुकामी आवाम का कहना है कि हादसा ड्राइवर की लापरवाही के बाद पेश आया। मौके पर पहुंची पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। इस दौरान मां अपने बेटे को देखकर गमजदा हुई और रो पड़ी। मुकामी लोगों ने वाकये पर तशवीश का इजहार किया तो पुलिस ने इन्हें मुंतशिर कर दिया। तेलंगाना बीड़ी एंड सिगार वर्कर्स यूनियन और CITU के जिला सेक्रेटरी नूरजहां ने इल्जाम लगाया कि ताज बीड़ी इंतजामिया बीड़ी कारकुनों की मेहनत का इस्तेहसाल कर रही और इंतबा दिया कि अगर बीड़ी मजदूरों की बकायाजात की फौरी अदायगी न की गई तो वो बीड़ी कंपनी के सामने धरना देंगी। CITU के ज़ेर एहतमाम निजामाबाद लेबर ऑफिस में डिप्टी कमिश्नर की सदारत में मुज़ाकिरत हुई। CITU के जिला सेक्रेटरी नूरजहां ने कहा कि ताज बीड़ी की इंतजामिया ने 15 दिसंबर तक उजरत की बकायाजात PF की रकम और इस्तीफा की रकम अदा करने का वादा किया है। इस मौके पर CITU की जिला सेक्रेटरी नूरजहां ने कहा कि गुज़िश्ता 3 सालों से बीड़ी मजदूरों से काम नहीं हुआ और आज तक PF अकाउंट में रकम जमा नहीं हुई। 14 कुंटल पत्ते और मजदूरों को उजरत अदा नहीं की गई और गुज़िश्ता 2 सालों से सेहत के मसाइल की वजह से मुस्तफ़ी होने वालों को आज तक रकम न मिलने से मुश्किलात का सामना है। उन्होंने कहा कि ये सब ताज बीड़ी इंतजामिया की लापरवाही का मुंह बोलता सबूत है। वो बीड़ी कारकुनों की मेहनत का इस्तेहसाल कर रहे और ये वादा 3 माह कबल दिल्ली में CITU ऑल इंडिया लीडरों के साथ बातचीत के दौरान किया गया था। वो इन्हें 2 माह में फराहम करेंगे, लेकिन आज 5 माह गुजरने के बावजूद इस वादे पर अमल नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि बीड़ी की सनत में काम करने वाले मजदूरों ने कई दरख्वास्तें, एहतजाज और मज़ाकिरत किए हैं, लेकिन इंतजामिया ने अपना मौक़िफ़ तब्दील नहीं किया। उन्होंने खबरदार किया कि अगर ताज बीड़ी कंपनी इंतजामिया ने बीड़ी कारकुनों की बकाया उजरत फौरी तौर पर अदा न की तो वो बीड़ी कारकुनों के साथ कंपनी के सामने धरना देंगे। इख्तिताम से क़बल एक नज़र डालेंगे आज की सुर्खियों पर। सरपंच इंतखाबात की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल, इंतखाबी अमला और सामान पोलिंग मराकज़ मुंतकिल, जिला इंतजामिया और पुलिस कमिश्नर के दौरे व हिदायतें। बाइक पर बोधन जा रहे मां बेटे को लॉरी ने दी टक्कर, मां की मौके पर मौत, बेटे की हालत तशवीशनाक। कुछ दिन खामोशी के बाद फिर खूनी सड़क हादसा, सड़क की तोसी व डिवाइडर्स की तामीर जरूरी, अवाम में गुस्सा व गम। शहर में चेन स्नैचिंग की बढ़ती वारदातें, सुबह सादिक शहर के 2 अलग अलग मुकामात पर चेन स्नैचिंग की वारदात सीसी कैमरे में कैद, अवाम में खौफ। तो ये थी खबरों की तफसील। इंशाल्लाह मजीद खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहिए प्रवास TV। अब दी इजाजत, अल्लाह हाफिज।